अस्सलाम वालेकुम। कभी सोचा नहीं था कि इतने बेवकूफ मौलवी भी हो सकते हैं। आप ये वीडियो देख लें। ते ना कर अबू बकर दी गल ते ना कर आदम दी गल, मैं गल कर सा अपने रब दी। सुभान अल्लाह। हुन जरा सुनियो, सुनो ते डट के आखो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। है जी कुरान विच मिलाद है, मैं क्या अगर खत्म अल्लाह दी मोहर नहीं लगी ते मिलाद खुदा दी कसम कुरान विच लिखा होया है। अगर मैं नहीं मिलाद ते इथों मैनू न पलियो। हुन सुनो कुरान विच अल्लाह मिलाद किवें बयान कीता। अल्लाह फरमाया कद जाअकुम मिनल्लाहि नूर, ए मिलाद नहीं ते और की है। अल्लाह फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला, ए मिलाद नहीं ते और की है। अल्लाह फरमाया लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, ए मिलाद नहीं ते और की है। अल्लाह फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ए मिलाद नहीं ते और की है। अल्लाह फरमाया रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूला, ए मिलाद नहीं ते और की है। ईसा अलैहि सलाम फरमाते हैं व मुबश्शिरन बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद, ए मिलाद नहीं थे और किए। इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरा, ए मिलाद नहीं थे और किए। आगे वस्सलामु अलैया यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या, ए मिलाद नहीं थे किए। वल्लाहिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, ए मिलाद नहीं थे और किए। वरफाना लक ज़िक्रक, ए मिलाद नहीं थे और किए। कुल बिफदलिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू हुवा खैरुम मिम्मा यजमऊन, ए मिलाद नहीं थे और किए। व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, ए मिलाद नहीं थे और किए। इन्नका लमिनल मुरसलीन, ए मिलाद नहीं थे और किए। या अहलल किताबी, या अहलल किताबी कद जाअकुम रसूलुना, ए मिलाद नहीं थे और किए। तो सुनियो इन्ना आतैनाकल कौसर, ओ मिलाद नहीं थे और किए। मौलवी ने कुरान मुक़द्दस की आयत पढ़कर कहा खुदा की कसम ये मिलाद है। मैं कहता हूं कि जितनी भी इसने आयत पढ़ी हैं, खुदा की कसम किसी आयत में जश्न ईद मिलादुन नबी नहीं है। किसी आयत से जश्न ईद मिलादुन नबी साबित नहीं होता। जज्बाती होकर गुस्से से आयत पढ़ने से कोई चीज साबित नहीं हो जाती। साबित करने के लिए कुरान से दलील चाहिए या फिर हदीस से दलील चाहिए, जो कि तुम दोबारा भी जन्म लेकर आ जाओ पेश नहीं कर सकते। पहली आयत इसने पढ़ी क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबिम मुबीन, खुदा की कसम इसमें जश्न ईद मिलादुन नबी का कोई जिक्र नहीं है। इसका मतलब है कि तुम्हारी तरफ नूर और किताबे मुबीन आ चुकी है। इसके बारे में मुहद्दिसीन लिखते हैं कि नूर भी कुरान को कहा गया और किताबे मुबीन भी कुरान को कहा गया। अगर मान लिया जाए कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को नूर कहा गया तो नूर का मतलब होता है रोशनी, तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम रोशनी बनकर आए हैं। इससे तुम्हारी ईद कैसे साबित हो सकती है? ईद मिलादुन नबी का सबूत इस आयत में कहां है? दूसरी आयत पढ़ी लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला, अलबत्ता ताकीद के मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जो तुम्हारी तरफ मबऊस किया है, मैंने तुम पर बहुत बड़ा एहसान फरमाया है। इसमें कहीं भी ईद मिलादुन नबी का जिक्र नहीं, ना ही ये ईद मिलादुन नबी का सबूत है। मौलवी ने कहा ये भी मिलाद है, ये भी मिलाद है। मैं कहता हूं ये भी मिलाद नहीं है। तीसरी आयत पढ़ी लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम, तो ये आयत इस मौलवी के अपने अकीदे के ही खिलाफ है। अल्लाह ताला फरमाता है मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को तुम्हारी तरफ भेजा मिन अनफुसिकुम, तुम्हारे में से ही, यानी कि तुम्हारी जिन्स में से बशर बनाकर भेजा है। इसमें तुम्हारा मिलाद कहां से आ गया? इसमें भी मिलाद नहीं है। चौथी आयत पढ़ी मा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। खुदा की कसम इस आयत में भी ईद मिलादुन नबी का कोई जिक्र मौजूद नहीं है। फिर इसने आयत पढ़ी रब्बना वबअस फ़ीहिम रसूला, कि हजरत इब्राहीम ने यह दुआ की थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को हम में भेज दे, यानी कि मेरी ज़ुर्रियत में से ही भेज दे। तो ये तो हजरत इब्राहीम ने दुआ की थी, इसमें भी कहीं पर मिलाद का जिक्र नहीं है। फिर इसने आयत पढ़ी मुबश्शिरम बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद, ये हजरत ईसा ने बिशारत दी थी कि मेरे बाद एक नबी आने वाले हैं जिनका नाम अहमद होगा। इसमें भी इनकी ईद मिलादुन नबी का जिक्र कहीं पर मौजूद नहीं है। फिर इसने आयत पढ़ी इन्ना अरसलनाका शाहिदम व मुबश्शिरम व नज़ीरा, कि मैंने अपने नबी को शाहिद बनाया, यानी कि तौहीद का गवाह बनाकर भेजा है। मुबश्शिरा जन्नत की खुशखबरी देने वाले रसूल हैं, व नज़ीरा और जहन्नम से डराने वाले रसूल हैं। इसमें कहीं पर इनके मिलाद का जिक्र मौजूद नहीं है। इसने आयत पढ़ी वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, कि मैं आखिरत में तुम्हें और नवाज दूंगा, इससे भी ज्यादा दूंगा।
اس میں بھی تمہارے میلاد کا کہیں پر ذکر موجود نہیں ہے۔ پھر اس نے آیت پڑھی وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میں نے اپنے نبی کا ذکر بلند کر دیا، اس میں بھی تمہاری عید میلاد النبی کا ذکر کہیں پر موجود نہیں ہے۔ پھر اس نے آیت پڑھی قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اے نبی اعلان کر دیجئے کہ میرے فضل اور رحمت پر خوش ہو جاؤ، تو اس میں تمہارے میلاد کا کہیں پر ذکر موجود ہے۔ یہ آیت قرآن مقدس کے لیے اتری ہے۔ اللہ تعالیٰ اس آیت سے پہلے فرماتا ہے قَدْ جَاءَتْكُمْ مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّكُمْ وَشِفَاءٌ لِمَا فِي الصُّدُورِ، کہ میں نے قرآن کو نصیحت اور تمہارے دلوں کے لیے شفا بنا کر تمہاری طرف بھیج دیا ہے۔ اور اس سے آگے اللہ فرماتا ہے کہ اس بات پر خوش ہو جاؤ، اس میں تمہاری جشن عید میلاد النبی کا کہیں پر ذکر موجود نہیں ہے۔ اما بنعمت ربک فحدث، اس نے آیت پڑھی، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو بھی نعمتیں میں نے تمہارے اوپر کی ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان نعمتوں کا چرچا کر دو، تو اس میں تمہارا میلاد کا کہیں پر ذکر موجود نہیں ہے۔ اور فرمایا انک لمن المرسلین، میں نے اپنے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو رسولوں میں سے ایک رسول بنا کر بھیجا ہے، اس آیت میں بھی تمہارے میلاد کا کہیں پر ذکر موجود نہیں ہے۔ پھر اس نے آیت پڑھی یا اہل الکتاب قد جاءکم رسولنا، کہ اے کتاب والو میں نے تمہاری طرف بہت ہی شان والا رسول بھیجا ہے، اس میں تمہارے میلاد کا کہیں پر ذکر موجود نہیں ہے۔ پھر آخر میں اس نے آیت پڑھی انا اعطیناک الکوثر، اس نے کہا یہ بھی میلاد ہے، خدا کی قسم اس میں بھی کہیں پر اللہ کے نبی کے میلاد کا ذکر نہیں ہے۔ اس آیت کا معنی ہے کہ میں نے اپنے نبی کو خیر کثیر عطا کر دیا، کوثر عطا کر دیا، اس میں تمہارے عید میلاد النبی کا ذکر کہیں پر موجود نہیں۔ نبی کے سب سے بڑے گستاخ تم ہو، قرآن مقدس کی آیات کا معنی اور مفہوم بدل کر تم اپنا عید میلاد النبی ثابت کرنا چاہتے ہو، جو کہ تم دوبارہ جنم لے کر بھی ثابت نہیں کر سکتے، کیونکہ جس کا وجود ہی اسلام کے اندر موجود نہیں اس کا ثبوت تم کیسے پیش کر سکتے ہو۔ اب چلتے ہیں ایک مولانا صاحب کی ویڈیو کی طرف جو کہ چیلنج دیتے ہیں کہ کسی صحابی نے اگر منایا ہو تو ہم بھی منائیں گے۔ زندگی جو 47 مرتبہ دینا ہے یہ ماں عائشہ نے بنایا تو دسو، اور نبی دا نواسا حضرت حسن پیغمبر دی وفات تو بعد 39 سال زندہ رہے، حسن نے بنایا تو پیش کرو۔ نبی دا نواسا حسین پیغمبر دی وفات تو بعد 50 سال زندہ رہے، آکاش ہجری شہید ہوئے، حسین نے بنایا تو پیش کرو۔ نبی دے آخری سیاسی حضرت ابو طفیل عامر بن واصلہ 110 ہجری فوت ہوئے، پیغمبر دی وفات تو بعد 99 سال زندہ رہے۔ اگر اس صحابی نے 99 سال کے اندر ایک سال بھی بنایا ہے، مکے دے بازار سے لائے نے پیش تسی کر دے، تو تے لانا چنڈیاں کاغذاں دیاں، میں اپنے باپ دا نہیں سونے دیاں چنڈیاں نہ لاواں، پھر وہی چنڈیاں لا کے انہاں نوں کٹ کے تھلے گلیاں چ سٹ چھڑنا، روضہ رسول بنانا ظالما، پھر انہوں ٹانا بھی آپ ہے، بیت اللہ بنانا بھی آپ ہے، ٹانا بھی آپ ہے۔ بنان والا خلیل سی، ٹان والا ابرا سی، ہن تیرا تعلق خلیل دے نال ہے کہ ابرا دے نال؟ ساریاں گلاں چھڈو یار، نیڑے تھا ہی مکانے آ، تو امام ابو حنیفہ دا مقلد ہے، امام ابو حنیفہ نے ایک سال بھی بنایا تو پیش کر، حضرت امام شافعی نے بنایا پیش کرو، حضرت امام مالک نے بنایا پیش کرو، پیر عبد القادر جیلانی نے بنایا تو پیش کرو۔ وہ ساریاں گلاں چھڈو، احمد رضا خان بریلوی نے بنایا تو پیش کرو۔ جاؤ، میں ایڈا وڈا مقدر سن چھڑیا ہے، احمد رضا خان بریلوی نے جلوس کڈیا عید میلاد النبی دا پیش کر جہدے نام دے مذہب ہے۔ میں بات دعوے دا کہہ رہا، کچی ملی بات نہیں کرتا۔ پہلا جلوس 1938 دے اندر تیرے مال روڈ تے نور اللہ توکلی، پیر جماعت علی شاہ، شاہ احمد نورانی، عنایت اللہ قادری، انہوں نے پہلا جلوس مال روڈ تے 1938 چ کڈیا ہے، 1920 چ مولوی احمد رضا خان فوت ہو گئے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، آج کی باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں گی اور آپ کو سمجھ بھی آ چکی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔